बाबा तेरे बोलन ते तेरा प्यो मठियाइयां वंडे, तेरे चलन ते तेरी मां मठियाइयां ते मरूंडे वंडे कि मेरे पुत्र ने गल की है। तो किबला अलामा साहब जो वही पुत्र जवान होंदा ना फिर उन्होंने प्यो की गल भी चंगी नहीं लगती, फिर उन्होंने मां की गल भी चंगी आंदी। अब्बा आंदा अब्बा ज़्यादा ना बोलिया कर, अम्मा ज़्यादा ना बोलिया कर। मैं क्या बदबख्ता ओए जलीला दुनिया दे लानतिया, अज उस प्यो के मूँह ते पे हथ रखना, तू सारा दिन शोर करना से तेरे बाप कभी गुस्सा नहीं सी कीता। आंदा सी बच्चे ने कोई गल नहीं। तो बाबा जदों ये वालदैन वडेरे हो जान ना फिर ये भी बच्चे हो जाते हैं। आ गल समझियो, इन्हें एक गल नूं बार बार करना होंदा है, एक गल नूं बार बार। किबला तुहाडे भी वालदैन मेरे भी वालदैन, बाप वेखो ना जदों वडेरा होंदा है ना तो की कहंदा अपने पुत्र नूं, पुत्र पानी डाया ही और पुत्र पट्ठे पाए नहीं। हो सकता 5 मिनटां बाद फिर अब्बा पूछे वो तैनूं आख्या पानी डाया ही। आदत बन जाती ना जो बाबा जी, वो नहीं ना ज़हन रहिंदा। फिर ज्यों ज्यों बंदे की उम्र घटती जाती है ज़हन भी थोड़ा हो जाता है, जिस्म भी कमज़ोर हो जाता है, बार बार गल करता है। तो जेडे मुंडे उंजदे होंदे ना मम्मी डैडी जेडे आंदे ने असीं नहीं किसी नूं मनदे, असीं नहीं किसी की गल सुनते। अगले दिन एक मुंडा मैनूं कहन लगा, कहंदा मैं तो कदी अपने अब्बे की नहीं मन्नी। मैं क्या चंगा करना ठीक करना है, तू अब्बे की नहीं ना मन्नी तो तेरी औलाद जे मन गई तो मेरे गिरबान तू फड़ लें। बाबा जो करना है वही भरना है, जो करना है वही। ए तेरी कहानी चलती पई है, तू किताब पे लिखना है अपने माँ प्यो के नाल। तेरे बच्चे वेख रहे हैं कि साडा अब्बा दादी कोल बहंदा है कि नहीं बहंदा। मेरिया गल्लां सुट ना पायो, करोड़ों दी गल्लां दे चला जो जिंदगी का पता कोई नहीं, कीमती गल्लां जे। औलाद वेंदी है किबला कि मेरी माँ साडी दादी नाल किहड़ा सलूक भी करदी। जेड़े बच्चे घर रहिंदे ने छोटे बच्चे वो सीखते नहीं, बोलो उची बोलो, नहीं सीखते, सीखते ने ना। जे बाबा वो स्कूल का सीखते हैं ना तो माँ का भी दरस सीखते हैं कि माँ साढ़े दादे नाल किस तरह गल भी करती, गालां तो नहीं कढ़दी पई। साडा अब्बा साढ़े दादे नाल किवें पे बोलदा है। जेडे मुंडे इंज करके खलोंदे ने ना अम्मा ते अब्बे दे सामने, अल्लाह आकड़ भन के रख छड़दा जे उन्हां दी, अल्लाह जलील करके रख छड़दा जे उन्हां पुत्रां नूं। ओ लोगो सुनो, जिथे माँ प्यो होवे ना उत्थे इंज नहीं खलोईदा, उत्थे इंज खलोईदा। उची बोलो यार, उत्थे इंज इंज खलोईदा, नौकर गुलाम ताबेदार बन के। तेरा बाप गवाही दवे। मैं बाबा जी अगले दिन शेखूपुरे असीं गए, प्रोग्राम से उन्होंने ख़त्म दा, तो वह जो बैठक च बैठे ना तो तुहाडी उम्र के बजुर्ग सन, उन्होंने बाप वडेरे, तो बाबा जी वो मेरे को आके बह गए तो हाथ चुमन लग पे। मैं क्या तुसी मेरे दादियाँ बजाओ, मेरे वालद बजाओ, मैनू थोड़े चुमने चाहिए ने। कहंदा नहीं जी तुसी मेहमान हो साडे। लोग मेहमान की इज्जत करते जे बड़ी, जिहड़ा मेहमान की इज्जत नहीं ना करता वो कोई भी इंसान नहीं, जिहड़ा मेहमान की इज्जत करे वो इंसान है। मेरे हुसैन इब्ने अली ने करबला विच जाके दसिया तो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने दर्स दिता है, शिमर नूं पानी पिलाया कि ना पिलाया। उची बोलो यार, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन शिमर नूं पानी दिता कि ना दिता। लोगों पूछया हुजूर करबला विच इन्हां तुहाडे नाल की कीता है। फरमाया जिहो जे ए सन उन्हां उंज कीता, जिहो जे असीं असां उंज कीता है। हाँ जी बाबा, पानी पियाया दुश्मन नूं, वैरी ने। तो अज किसी के घर मेहमान आ जाए ना तो बुढ़ी का मूँह ही नहीं सीधा होंदा। रोज़ाना तेरे भैणां आ जांदियां ने मेरे घर, तबलीग है क्योंकि बैठियां ने इधर, सिर्फ तुहाडे वास्ते तकरीर नहीं, उधर ज़्यादा असर होगा तो फिर घर सुधरनगे, फिर घर ठीक होणगे। बाबा जिस घर की औरत नेक होवे ना, औरत ठीक होवे, अल्लाह की कसम है अल्लाह उहदे घर रिज़क की कमी नहीं जी होण दिंदा। सुनते पे हो कि सौ गए हो। जिहदे घर बीवी नेक होवे ते जेड़ी बुढ़ी सुबह भी बंदे नूं गालां कड्डे ते शामी भी बंदे नूं आखे किते मर जाए तो मेरी जान छुट जाए। मैं क्या चलीए जो मरिया तो फिर तेनों पता लगना जान छुट्टी है कि फड़ी गई है। ओए शोहर नाल बड़ियां बारां हुंदियां जे, 1000 रुपया भी शाम नूं लैके आवे ना तो यह भी लाख रुपया हुंदा है कि घर मौजूद तो आवे ना। बाबा जिन्हां दे खामद टुर जांदे ने ना, बाजार जाना भी औखा हो जाता उन्हां वास्ते। लोग नज़र रखते हैं, पता नहीं कित्थे जा रही है, पता नहीं कित्थे जाती है, की करती है। अपने खामन की इज्जत कर, अपने खामन के पैर धो के पी, तेरे वास्ते नेमत है, तेरे वास्ते मजाजी खुदा बन के आया है कि तेनों बाबा जी बाहरों कमा के लिया के देंदा है। क्यों? मेरी औलाद, मेरी बीवी। जिन्ने तुसी बंदे बैठे हो ना बाबा जी, कदी 3-4 हज़ार तू ते सूट किसी बंदे नहीं पाया होना। मैं भी तुहाडे विच शामिल हाँ। मैं समझाने वास्ते मिसाल देन लगा।
ایڈا مہنگا سوٹ بندہ نہیں پاندا، ایڈی مہنگی جُتی بندہ اچھی بولو یار نہیں نہ پاندا۔ وہی عورت ہوندی ہے جڑا بندہ اپنا سوٹ 500 دا لے لیندا نا، 500 دا، تے عورت نو 10,000 دا لے کے دیندا ہے۔ بولو لے کے دیندا کہ نہیں دیندا؟ تے ہجے بھی بندہ پیڑا ہے، ہجے بھی شوہر پیڑا ہے، ہجے بھی خامد پیڑا ہے جنہیں اپنی خوشی نہیں ویکھی، انہیں اپنی خوشی بھی قربان کی تھی تے ہر چیز لے کے دیتی، جاندی ہے نہیں نہیں انہیں تے کیتا ہی کچھ نہیں۔ میں کہا انہیں نہیں کیتا تے مکان کتھوں بن گئے نے؟ یہ مکان کتھوں بن گئے نے؟ یہ زمینہ کتھوں بن گئی نے؟ بابا جڑی عورت اپنے خامد دی عزت کر دی ہے نا، اللہ دے فرشتے دے واسطے دعا کر دے جی۔ صرف ہے نہیں ختم تقریراں تے بس پیسے لے تے ٹر گئے تے ختم ہوئے، فروٹ کھادا تے ٹر گئے نا، تیرے دل تے گل وجنی چاہیے کہ یار بندہ آیا سی، ساڑیاں ماواں بھیناں بیٹھیاں نے، اے ہن ویکھو ٹائم کٹ کے آئیاں نے، کو کی پتہ کتھے تے ہن کو گل سن جان گیاں، گھر جا کے اپنے بندے اگے معافی مانگ لین، جنہاں ناراض کیتا نا اپنے خامد نو، آکھن تو میرے سر دا سائی ہے، تیرے نال میرے بچیاں دی رونق ہے، تیرے نال میرے بیڑے دی رونق ہے، جے کوئی کدی اچھا نیواں بولے ہوئے تے معاف کری۔ پتر وہ نیک ہوندے نے جڑے ماں پیو نو قبراں تے جاندے نے، جڑے بھول نہیں جاندے 10ویں دا ختم دوایا تے کلاں دا دوایا تے پھر 40 دا تے پھر سال تے گل پی گئی نہیں۔ وہ پتر چنگے ہوندے نے جڑے روزانہ ماں دی قبر تے جان، جے روزانہ پیو دی قبر تے جان، کہ بلا انہاں دی دعا کرنی ہو رہے، ساڈی دعا کرنی ہو رہے، جڑا پتر دعا کرے گا وہ اثر ہوئے گا۔ ماں دی قبر تے رو کے آکھے ہاں ربنا اغفر لی ولی والدیا، مینوں رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے، او دے قبر تو اٹھن تو پہلا اللہ او دی ماں دی بھی بخشش کر چھڑے گا، اللہ پتر دی بھی بخشش کر چھڑے گا جی۔ میرے نال نیت کرو، اے سامنے تہاڈا قبرستان ہے، روزانہ قبرستان فجر دی نماز پڑھ کے نا تے قبرستان جایا کرو۔ جاؤ گے کہ نہیں جاؤ گے؟ انشاءاللہ بولو انشاءاللہ۔ قبرستان جانا چاہیے بابا، والدین خوش ہوندے نے جدو پتر قبراں تے ہوندے نے نا، والدین دیاں تے بڑے خوش ہوندے جے، بڑے راضی ہوندے جے۔ آ جملے سنی، ادھی رات نو پھر جنازہ اٹھیا میرے نبی دی بیٹی دا، اج لوکی پتراں نو سینے لاندے نے، یار حوصلہ کر یار صبر کر۔ جدو حسن تے حسین اے چھوٹیاں چھوٹیاں عمرہ، اے سامنے بچہ بیٹھا ہے، ادھر دیکھو ایڈا جا بچہ ہوئے بابا تے ماں دی میت دے سامنے روندا ہوئے، کدی مولا علی سینے لا رہے نے، آئے ہائے ہائے، کدی کوئی صحابی سینے لا رہے نے، حسین نہ رو حسن نہ رو، تے دو بھی شدہ دے ماں دے جنازے دے سامنے روندے ہونے نہ دے آدھے ہونے، ماں تو جنت سے سادی، مائنی تو جنت سے سادی، تیرے نال پرے۔ جڑی ماں دنیا تو گئی ہے وہ کوئی پتر بیٹھا ہے اتنے کوئی اولاد ہو دی تو تھوڑی امی جان سن، اللہ تعالیٰ انہوں نے بخشش فرمائے۔ انہوں نے پوچھو ماں کی چیز ہے، میری تقریر کرنی ہو رہے سامنے بہ کے روندے پے سنو جدوں تقریر شروع ہوئی ہے، ہن ماں اینوں ملن نہیں ہونا، انہیں جدوں جانا ہے نہیں ماں ملن جانا قبرستان، ماں اینی تو جنت سے ساڈی، تیرے نال پریت سی ڈاڈی، جدوں دا کر گئی پردہ سر تو اٹھ گئی ٹھنڈی چھاں، دس کتھوں لباں گے تینوں ماں، نی دس کتھوں لباں گے اللہ سونیا، انہاں دی امی واسطے اپنی ماں واسطے ساریاں دی ماں واسطے جاندی واری دعا کر چلاواں، اللہ سونیا کر میں